अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी दोस्तों, बहनों, बुजुर्गों, भाइयों, कैसे हैं आप? आज की ये वीडियो है देसी घी और डॉक्टर शहजाद बत्रा की राय। देसी घी के मुतालिक बहुत ज़्यादा प्रोपेगेंडा किया गया, डॉक्टरों की तरफ से साइंस कह के कहा गया और कंपनियों की तरफ से प्रोपेगेंडा किया। एक अरसे तक प्रोपेगेंडा किया जाता रहा है, लेकिन अब डॉक्टर शहजाद बत्रा उसके मुतालिक क्या कहते हैं, ज़रा सुनिएगा। देसी घी बहुत बुरा है। ये ब्लड प्रेशर भी बढ़ाता है, दिल के लिए भी ठीक नहीं है, हार्ट अटैक का बायस बनता है और बैड कोलेस्ट्रॉल बढ़ाता है। ये प्रोपोगंडा किया गया 1970s में कंपनियों की तरफ से। रिसर्च कोई नहीं थी उस वक्त भी, बहुत ज्यादा इसकी बैकअप पे चंद रिपोर्ट्स थी। जी दोस्तों, आपने सुना, डॉक्टर शहजाद बत्रा की राय सुनी है देसी घी से मुतालिक। वो कह रहे हैं कि 70s के दौरान कंपनियों की जानिब से प्रोपेगेंडा किया गया कि देसी घी जो है बीमारियां पैदा करता है, कोलेस्ट्रॉल पैदा करता है, शुगर, चर्बी, ब्लड प्रेशर, ये सारी की सारी बीमारियां पैदा करता है। और जब ये प्रोपेगेंडा किया गया, लोगों ने देसी घी छोड़ दिया, तो फिर क्या हुआ? डॉक्टर शहजाद बत्रा का दूसरा वीडियो क्लिप मुलाहिदा कीजिए। फिर जब ये बात हुई कि भाई देसी घी बुरा है तो फिर क्या खाएं, फिर उसके मुकाबले में कुकिंग ऑयल्स आगे, कुकिंग ऑयल भी खाएं। तो ये ज्यादा कार्ब और कुकिंग ऑयल, रिफाइंड कुकिंग ऑयल खाने से फिर क्या हुआ कि आहिस्ता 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 बीमारियां बढ़ गई। कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया, बैड कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया, ब्लड प्रेशर ज्यादा हो गया, शुगर बहुत ज्यादा हो गई, मोटापा बहुत ज्यादा हो गया, दिल के अमराज ज्यादा हो गए। जी दोस्तों, दूसरा वीडियो क्लिप डॉक्टर शहजाद बत्रा का आपने देखा है। डॉक्टर शहजाद बत्रा कह रहे हैं कि जब देसी घी छोड़ दिया फिर क्या हुआ? फिर कुकिंग ऑयल आ गए, बनास्पति घी आ गए। और जब लोगों ने कुकिंग ऑयल, बनास्पति घी इस्तेमाल करना शुरू कर दिए, तो फिर वही सारी बीमारियां जो इल्जाम लगाया गया था देसी घी पे, वो सारी की सारी बीमारियां पैदा होना शुरू हो गई। अब डॉक्टर शहजाद बत्रा का तीसरा वीडियो क्लिप मुलाहिदा कीजिए, इसमें ये क्या कहते हैं। कि नहीं, देसी घी ठीक है, दिल के लिए अच्छा है, ये ब्लड प्रेशर भी नहीं करता। इवन रोटी चुपड़ लें या सालन इसके अंदर पका लें तो ये आपकी इंटेस्टाइन के लिए ठीक है, स्टोमिक के लिए ठीक है, शुगर भी ज्यादा नहीं बढ़ने देता, बल्कि जिस्म के अंदर जमा हुआ जो कोलेस्ट्रॉल और चर्बी है उसको भी ये भुलाता है और बेहतरीन है। कोई बैड कोलेस्ट्रॉल का मोटापे के साथ कोई रिलेशन नहीं है। जी दोस्तों, तीनों वीडियो क्लिप आपने देख लिए हैं कि डॉक्टर शहजाद बत्रा बिल्कुल ये रिकमेंड कर रहे हैं कि देसी घी जो है सेहत के लिए बिल्कुल अच्छा है। हमारे यहाँ एक अरसा तक जो है डॉक्टर हजरात ये सब कुछ हमें बताते रहे हैं। आज भी एक डॉक्टर है, उसका मैं नाम नहीं लेता, मीडिया पे बड़ा मशहूर है, वो कह रहा होता है कि देसी घी आपने ज़रा सा भी नहीं खाना। डॉक्टर, चले नाम ले देता हूँ, डॉक्टर अफान कैसा, सब जानते हैं, उनका मैं वीडियो क्लिप लगा सकता हूँ, लेकिन फ़िलहाल इसी पे ही तबसरा करते हैं, वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी। ये ऐसा है कि डॉक्टर हजरात खुद एक अरसे तक लोगों को वरगलाते रहे, तो क्या वो साइंस को नहीं जानते थे? और क्या ये सिर्फ कंपनियों का प्रोपेगेंडा था, जिस तरह के डॉक्टर शहजाद बत्रा साहिब कह रहे हैं? दरअसल ये नहीं, बात ये नहीं है कि ये सिर्फ प्रोपेगेंडा था कंपनियों का। हमारे यहाँ एक अरसा तक साइंस को एक मजहबी सहीफ़ा की हैसियत हासिल रही और साइंसदान इसके मिसले पैगंबर थे, और उन्होंने साइंस के नाम पे जो कुछ बक दिया हमने जाना ये भी पैगाम इलाही है। यही दुनिया का सबसे बड़ा सच है। यूं साइंस का हवा ऐसा बैठाया गया कि माशरों में और किसी बात को कबूल किया ही नहीं जाने लगा, और जो कुछ डॉक्टर हजरात ने कह दिया उसके पीछे रिसर्च। हमारे जो डॉक्टर हजरात हैं ये तो वैसे भी मुकल्लिद हैं मगरिब के। अब मगरिब से जो उल्टी सीधी रिसर्च आ गई, इन्होंने आमन्ना वसद्दकना कहा और सीधा उसके तबलीग में लग गए। अब इसका क्या नुकसान है, क्या फ़ायदा है, ये अपनी अकल से इन्होंने नहीं सोचा। आप देखें कि हमारे यहाँ एक कल्चर हुआ करता था, देसी घी का कल्चर। लोग देसी घी इस्तेमाल करते थे, उसे पसंद किया करते थे, लोग मक्खन खाते थे, लस्सी पीते थे। अब आहिस्ता आहिस्ता इस प्रोपेगंडे की वजह से डॉक्टरों के सिरे से ये सारा कल्चर ही ख़त्म हो गया। अब क्या होता है कि उल्टा हमारे बच्चों को देसी घी से बू आती है, वो बू जो उन्हें बनास्पति घी और कुकिंग ऑयल से आनी चाहिए, लेकिन उल्टा चक्कर हो गया। आपने वो किस्सा नहीं सुना कि एक लड़की थी, वो जहर में पली बड़ी थी, बचपन से लेके बड़े होने तक वो जहर की खुराक उसे दी गई थी। फिर वो एक बंदा उसका आशिक हो गया, उसके लिए तुरैयाक लाया, तो तुरैयाक से उसकी मौत वाक़या हो गई। तो हमारा भी हाल उस लड़की की तरह का है कि हम जहर फांक फांक के इतने जहरीले हो चुके हैं कि अब खालिस खुराक हमें हजम ही नहीं होती है। वो एक दूध वाला बताता है कि वो पानी वाला दूध दिया करता था और बड़े शौक से औरतें लेती है, कोई शिकायत नहीं थी। एक दिन गलती से उसने खालिस दूध दे दिया, तो अगले दिन औरतें कहने लगी, भाई ये कैसा दूध दे दिया था, बच्चों को तो पेचिश लग गए हैं, उनसे तो हजम ही नहीं हुआ, खालिस दूध दिया करो। तो हमारी हालत ये हो गई है कि हम जो है खालिस को नाखालिस और नाखालिस को खालिस समझने लगे हैं, क्योंकि आदी जो उस चीज़ के हो गए हैं।
مجھے یاد ہے اچھی طرح کہ میری والدہ جب مکھن نکالا کرتی تھی اور اس کو چولہے پہ گرم کیا کرتی تھی تو پورے کا پورا گھر جو ہے دیسی گھی کی مہک سے، خوشبو سے مہک جاتا تھا، پورے کا پورا گھر ایسی خوشبو ہوا کرتی تھی۔ اور آج کل کے ماڈرن بچوں کے سامنے دیسی گھی رکھو، وہ کہتی اس میں سے بو آتی ہے۔ تو بات یہ یہاں تک پہنچ چکی ہے، یعنی کہ ہم اپنی صحتوں کا خیال نہیں رکھتے، ہم صرف پروپیگنڈے کے تحت بس سائنس کا ٹھپا لگا دو، ڈاکٹر نے کہہ دیا بس جی یہ بات تو پکی ٹھکی ہو گئی۔ جبکہ اس کے مقابلے میں جو ہم حکیم حضرات جو ہیں ایک عرصہ تک لوگوں کو کہتے رہے ہیں نہیں یہ دیسی گھی، اب آپ اپنی عقل سے دیکھ لیں کہ ہلکی سی حرارت پہ جو پگھل جائے، ہاتھ کی ہتھیلی پہ رکھنے سے پگھل جائے، جو گھی صرف تھوڑی سی گرم روٹی پہ رکھ دو تو وہ پگھل جائے، وہ جسم کی حرارت کو ایسے برداشت کرے گا، وہ جسم کے اندر جا کے کیسے جم سکتا ہے؟ بلکہ اس کے مقابلے دوسرا گھی تو بہت زیادہ نقصان دہ ہے۔ دیسی گھی کو تو آپ تھوڑا سا آنچ دیں اس کو اور وہ پگھلتا چلا جاتا ہے، تو اس کا مطلب جسم کے 37 سینٹی گریڈ پہ تو وہ اندر جمے گا ہی نہیں، وہ فائدہ ہی فائدہ دیتا ہے۔ اور جب سے ہم نے دیسی گھی چھوڑا ہے، ہمارا کلچر ختم ہوا ہے، تو بیماریاں اتنی زیادہ بڑھ گئی ہیں کہ اب چلتا چلتا بندہ جو ہے گر جاتا ہے، کیا ہوا جی اس کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے، اسپتال لے جانے نہیں پائے اور پہلے ہی موت واقع ہو گئی ہے اس کی۔ اور اسی طرح سے آپ دیکھیں گے کہ ایک شخص ہوتا ہے سر میں درد ہے، سر میں درد رہنے لگ گیا ہے، جی ٹیسٹ کروا لے، ڈاکٹروں کو اور کوئی کام آتا نہیں، ٹیسٹ کروا لے، ٹیسٹ کروایا جی آپ کو تو کینسر ہے، آخری سٹیج پہ پہنچ چکا ہے، بس جی اب تو دعا کریں، مریض جو ہے اب اس کی جتنی خدمت کرنی ہے کر لیں، اب بابا جی نہیں بچنے والے۔ وہ کیا ہوتا ہے کہ جسم جو ہے ایک عرصے تک ان زہروں کے خلاف جو ہم پھانک رہے ہیں، جو ہم کھا رہے ہیں، قوت مدافعت اپنی استعمال میں لاتا رہتا ہے اور ان کے خلاف ڈٹا رہتا ہے، لیکن آہستہ آہستہ قوت مدافعت جس وقت مسلسل حملے ہوتے رہیں، ایک پانی کا قطرہ ایک پتھر پہ بھی ٹپکتا رہے نا جی، ایک عرصے کے بعد اس میں بھی سوراخ کر دیتا ہے۔ تو مسلسل جب حملے ہوتے رہیں گے تو جسم کا مدافعتی نظام جو ہے وہ فیل ہو جاتا ہے، اور جب فیل ہوتا ہے تو وہ ہاتھ کھڑے کر دیتا ہے، اور پھر ایسا ہوتا ہے کہ اب جس وقت اندر کا نظام ختم ہو گیا تو باہر سے وہ نظام انسٹال نہیں کیا جا سکتا، اور اس کی کسی قسم کی ریپیئرنگ بھی نہیں ہو سکتی، تو کیا ہوتا ہے کینسر ہے، اب جی ختم ہو گیا ہے، کہانی ہی ختم ہو گئی ہے۔ ہوا کیا ہے، وہ ایک دن کی بات نہیں تھی، وہ پچھلے اتنے عرصے تک جو وہ پھانکتا رہا ہے زہر، اس کا یہ نتیجہ ہے۔ میرے جو نانا تھے نا، وہ ابھی پچھلے جون میں فوت ہوئے ہیں، اور ان کی اتنی اچھی صحت تھی، 100 کے لگ بھگ ان کی عمر تھی، نہ کوئی بلڈ پریشر نہ کوئی شوگر، ساری عمر انہوں نے کھیتوں میں کام کیا، ہل جوتے، گائے بھینسیں دوتے رہے اور خالص خوراکیں کھاتے رہے، لیکن آخری عمر تک ان کا معدہ سلامت تھا، ان کو نہ کوئی شوگر تھا نہ کوئی بلڈ پریشر تھی، کبھی ڈاکٹر کے پاس نہیں گئے۔ کیا ہمارا لائف سٹائل تھا، ہماری خوراک تھی، وہ ساری کی ساری اب جدید پروپیگنڈے اور سائنس کے تحت جو ہے ہم نے وہ سب چھوڑ دیا، اور ہم ان بیماریوں کا شکار ہو گئے ہیں۔ ایک ہمارے پڑوسی چاچا ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ ایک زمانہ تھا کہ گھر گھر میں گائے بھینس بکری ہوا کرتی تھی، گاؤں دیہات کی بات کر رہا ہوں، تو کہتے ہیں کہ ہمارے گھر کا گھی ہوتا تھا، ہم دیسی گھی استعمال کرتے تھے، اسی میں کھانا پکاتے تھے، اسی میں ہی ہر چیز اسی میں پکتی تھی۔ تو ایک مرتبہ میں کہیں مہمان گیا تو وہاں پہ انہوں نے حلوہ پکایا ہوا تھا، اور وہ حلوہ تھا بناسپتی گھی میں، کہتے ہیں مجھے اس میں سے بو آئے اور میں اس کو کھا نہیں سکا۔ وہ کہتے ہیں کہ آج وہی ہم بناسپتی گھی بڑے شوق سے کھا رہے ہیں، اسی میں حلوے پک رہے ہیں، اسی میں مٹھائیاں پک رہی ہیں، اسی میں پکوان پک رہے ہیں، اور اسی کو ہی ایک من و سلوہ سمجھ کے کھایا جا رہا ہے، جبکہ وہ بیماریوں کی جڑ ہے۔ تو یہ ہوا کہ وہ ہم سے ہمارا کلچر لے لیا، وہ صحت مند غذائیں جو تھی، صحت کے لیے اچھی غذائیں جو تھیں، وہ تو ساری ختم کر دیں اس پروپیگنڈے کے تحت۔ اب کیا ہو گیا، فیکٹریوں کا مال آ گیا۔ آپ اپنے لیے دیکھیں، خود ایک چیز بنائیں گے، آپ کتنا صفائی کا خیال رکھیں گے، آپ کو پتہ ہے آپ نے خود کھانا ہے۔ یہ جو تہذیب ہے نا جی، یہ ظاہر پرستی کی تہذیب ہے، ایک چیز خوبصورت نظر آنی چاہیے، فیکٹری کی چیز خوبصورت بنی ہوئی یا خوبصورت پیکنگ میں ہمیں بڑی اچھی لگے گی، اور اپنی جو چیز ہے وہ صحت کے لیے جتنی بھی اچھی ہو، لیکن ہم کہیں گے کہ یار وہ بات نہیں ہے، وہ چیز نہیں ہے۔ جس طرح وہ کہتے ہیں نا جی، یہ ذائقے ایسے ہی نہیں بنتے، مطلب کیا ہے، ادھر ہی وہ یوں پسینہ صاف کرتا ہے اور سیدھا اس کے اندر مٹھائی کے بیکری کے آئٹم کے اندر ادھر ہی وہ ناک صاف کر کے آتا ہے، نہ کوئی ہاتھ شاد ہوتا ہے، سیدھا کام میں لگ جاتا ہے۔ تو یہ تو حالت ہوتی ہے۔ اور تو آج کی ویڈیو کا پیغام یہ ہے کہ اپنی چیزیں استعمال کریں، اپنا کلچر استعمال کریں، انشاءاللہ آپ صحت مند بھی رہیں گے، بیماریوں سے بھی بچے رہیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے،
इंशाल्लाह अगली ऐसी ही अच्छी वीडियो में हाजिर होंगे, आप ज़रूर देखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।